इस्लामाबाद जो दारुल हुकूमत है हमारा, वो तबाही के दहाने पर पहुंच चुका है। वहाँ पर डज हो रहा है। इस्लामाबाद में एक जत्थे ने हमला किया था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने इसकी क़यादत की थी। अली अमीन गंडापुर जो हैं, उन्होंने दोबारा से एक मीडिया कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं इंस्पेक्टर है, मैं उसको भी नहीं छोड़ूंगा। एक फिल्मी सीन जो है वो क्रिएट किया। 36 घंटे में 4 बैंक्स के साथ डकैती की गई। ये आम बैंक डकैतियाँ नहीं थीं। एक शख्स जो है वो थैला लेके रुपयों का वैन में से निकल कर आता है तो पहले उसको गोली मारी जाती है। इल्ज़ाम एक शख्स पर आएगा, अली नासिर रिजवी है, जो कि IG इस्लामाबाद है। तो ये कहाँ से तल्लक रखते थे? क्या ये खारजी थे या आप ये कह लें कि PTI से इनका कोई तल्लक था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और आज की अच्छी खबर नहीं है। इस्लामाबाद जो दारुल हुकूमत है हमारा, वो तबाही के दहाने पर पहुंच चुका है। और कैसे पहुंच चुका है, किसने पहुंचाया है, इस पर बात होगी। वहाँ पर डज हो रहा है, लोगों को मारा जा रहा है सरेआम, लेकिन कोई जो है पूछने वाला नहीं है। लेकिन इसके बावजूद ये सब क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है और कौन कर रहा है, ये सवाल जानने के लिए मैंने अपने एक सहाफ़ी दोस्त को फ़ोन किया। तो उसने बड़े धीमे अंदाज से, बड़े आराम से मुझे कहा कि ज़्यादा गुस्से में आने की ज़रूरत नहीं है। जो बैंक्स में डकैतियाँ पड़ रही हैं, ये एक मुनज़्ज़म साजिश है और बहुत जल्द हुकूमत इस पर काबू पा लेगी, पकड़े जाएंगे सब के सब। लेकिन तुम इसको ज़रा पुलिस की तहकीकाती निगाह से देखो कि ये सारा मामला है क्या और इसमें ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है, तो तुम्हें बात वाज़ेह होने शुरू हो जाएगी। मैंने उससे पूछा, मैंने कहा ये कौन कर रहा है, कैसे हो रहा है, इसका फ़ायदा किसको होगा, नुकसान किसको है? तो उसने कहा कि एक सीरीज़ है ख़बरों की, अगर तुम उसको फॉलो करते चले जाओगे तो इन बैंक डकैतियों पर तक पहुंच जाओगे कि किन लोगों का ये काम है। उसने कहा कि इस्लामाबाद में एक जत्थे ने हमला किया था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने इसकी क़यादत की थी। अली अमीन गंडापुर की क़यादत में आने वाले जत्थे से पुलिस की मुठभेड़ हुई। अली अमीन गंडापुर गायब हो गए। 24 घंटे के बाद जब वो नाज़िल होते हैं खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में, तो सिर्फ एक शख्स को ललकारते हैं। उसका नाम था IG इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी। चलें, ये उनका हक़ था क्योंकि उनके कारकुनान को मार पड़ी थी, कुछ गिरफ़्तार हुए थे। उन्होंने असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर उनको ललकारा, लेकिन उसके बाद वो ये बयानात मुसलसल देते आए कि अली नासिर रिजवी, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। अब ये ना छोड़ने वाली बात आप उसको दूसरी धमकी की तरफ ना लेकर जाएं, लेकिन इसका मतलब ये होता है कि मैं तुम्हें सरकारी नौकरी पर रहने नहीं दूंगा, ना छोड़ूंगा, ये कह दिया। अब इसके बाद एक वैन निकलती है, 2 वैन्स निकलती हैं जिनमें 82 के करीब तहरीक इंसाफ के लोग हैं और उसके 2 या 3 जो डाले हैं वो उसका पीछा करते हैं। नामालूम अफराद जो उस पर हमला करते हैं, तोड़ फोड़ करते हैं, शीशे तोड़ते हैं, फायरिंग करके टायर ब्रस्ट करते हैं, उनको छुड़वा लेते हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस हरकत में आती हैं और 82 के 82 लोग गिरफ़्तार हो जाते हैं और हमलावरों में से भी 4 गिरफ़्तार होते हैं, जिसमें से एक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के एक रुकन का बेटा है। और इन सब का तल्लक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर और सब पर दहशत गर्दी के मुकदमात थे। इसके बाद ये सीरीज़ जो है मज़ीद चलती है। अली नासिर रिजवी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उसमें बताते हैं कि जो गिरफ़्तार लोग हैं उनसे क्लाशनकोव बरामद हुई थी, उनसे डंडे बरामद हुए थे। 4 लोग गिरफ़्तार हैं, उन पर पर्चे जो हैं वो दर्ज करा दिए गए। और ये अली नासिर रिजवी ने कहा कि इन सब का तल्लक जो है पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ से। इसके बाद अली अमीन गंडापुर जो हैं, उन्होंने दोबारा से एक मीडिया कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं कि उन्होंने जो ये बयान है उसको बिल्कुल वो रद्द करते हैं। ये कोई ऐसी बात नहीं है। उन्होंने कहा जो इंस्पेक्टर है, मैं उसको भी नहीं छोड़ूंगा। उसने दरवाजे खोल के कहा कि भाग जाओ। एक फिल्मी सीन जो है वो क्रिएट किया, लेकिन CCTV फुटेज ने वो सारा राज खोल दिया कि हमला भी हुआ, फायरिंग भी हुई और लोगों को छुड़वाया भी गया। लेकिन पुलिस ने बड़ा जल्द उनको सबको गिरफ़्तार कर लिया। आज वो दोबारा सब लोग जो हैं गिरफ़्तार हैं। इसके बाद बैंक में डकैतियाँ शुरू होती हैं। पिछले 24 घंटे में, या आप इसको अब 36 घंटे कह लें, 36 घंटे में 4 बैंक्स के साथ डकैती की गई, कुछ की कोशिश की गई, एक आदमी मारा गया, 9 के करीब ज़ख्मी हैं। कैश वैन लूटने की कोशिश की गई, बैंक में की गई। ये आम बैंक डकैतियाँ नहीं थीं। इसलिए आम नहीं थी कि इनमें लूटने वाले जो थे
ان کا لوٹنے سے زیادہ مارنے پہ فوکس تھا۔ میں نے وہ سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھی ہے کہ ایک بینک کے باہر ایک شخص جو ہے وہ تھیلا لے کے روپوں کا وین میں سے نکل کر آتا ہے تو پہلے اس کو گولی ماری جاتی ہے۔ کلاشنکوف بردار آدمی ہے اور بالکل دہشت گردوں کے انداز میں ایک ریکی پہ ہے موٹر سائیکل سوار، ایک کلاشنکوف پکڑ کے فائرنگ کرتا ہے، بندہ گرتا ہے، اس کا تھیلا اٹھاتا ہے اور چلا جاتا ہے موٹر سائیکل پر بیٹھ کر۔ اور اس کے بعد باقی ہم نے فوٹیجز دیکھی، جو خبریں سنی، اس میں بھی تقریباً اسی نوعیت کے معاملات تھے۔ یہ عام ڈکیت ہو نہیں سکتے ہیں، عام ڈکیت اس طرح سے سر عام کلاشنکوف لیے نہیں گھومتے ہیں، اور اگر ان کے پاس ہو بھی تو اتنا پکا جیسے شوٹر نشانہ لیتا ہے وہ نہیں لے سکتے ہیں۔ یہ کوئی ٹرینڈ دہشت گرد ہیں جو اس طرح کے معاملات کر رہے ہیں۔ کبھی قیدیوں کی وین کو لوٹا جا رہا ہے یا ان کو چھڑوایا جا رہا ہے، یا کبھی کیش وین کو لوٹا جا رہا ہے، گارڈ کو گولی ماری جا رہی ہے۔ ایک افراتفری کا عالم جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ الارمنگ ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے واقعات جو ہیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اس کا فائدہ کس کو ہے، اس کا نقصان۔ یہ میرا دوست بتا رہا تھا مجھے، اس کا فائدہ کس کو ہوگا، اس کا نقصان کس کو ہوگا۔ اس نے کہا ظاہر ہے اس سارے معاملات میں جو اگر امن و امان پہ لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے گا، بینکس پر اعتماد اٹھ جائے گا، لوگ اس کو سر عام لوٹے جائیں گے، الزام ایک شخص پر آئے گا اور اس شخص کا نام علی ناصر رضوی ہے جو کہ آئی جی اسلام آباد ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ آئی جی اسلام آباد کے ساتھ پی ٹی آئی کی عداوت کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اگر آپ 9 مئی کا واقعہ دیکھیں تو صرف ایک پولیس آفیسر ٹارگٹ ہوا جس کا نام علی ناصر رضوی تھے۔ تاک کر نشانہ ان کو مارنے کے لیے لگایا گیا، اللہ نے بچا لیا، آنکھ ان کی ڈیمیج ہوئی اور اس آنکھ کے 6 سے 7 آپریشنز ہوئے، یہاں پہ بھی، پاکستان میں بھی، اندرون ملک بھی اور بیرون ملک بھی۔ تو ان آپریشنز کے بعد ان کی آنکھ تو بچ گئی، لیکن ان کو اسلام آباد شفٹ کر دیا گیا بطور آئی جی، جہاں پہ انہوں نے ان جتھوں کو روکا جو اسلام آباد پر حملہ آور تھے، جس کے نتیجے میں اب اسلام آباد میں امن و امان خراب ہو رہا ہے۔ اس نے کہا کہ کسی پولیس تفتیشی افسر سے پوچھ لو، میں وثوق سے تو نہیں کہہ سکتا، لیکن اس سارے معاملے کے پیچھے کری سے کری ملاتے جائیں، کری سے کری جوڑتے جائیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ کون علی ناصر رضوی کو اسلام آباد سے ہٹوانا چاہتا ہے۔ ان کو میں یہ خبر سنا دوں کہ علی ناصر رضوی کو اسلام آباد سے نہیں ہٹایا جائے گا، جتنے مرضی حالات خراب کرنے کی کوشش کریں۔ بہت جلد قانون ان لوگوں تک پہنچ جائے گی جو کلاشنکوف تھامے فائرنگ کر رہے ہیں، لوگوں کو مار رہے ہیں اور بینک لوٹنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ علی ناصر رضوی ایک ویجیلنٹ اور بہت ہی باصلاحیت پولیس آفیسر ہیں اور ان پر اعتماد ہے حکومت کا پورا۔ پوری حکومت ان کے ساتھ کھڑی ہے اور شانہ بشانہ کھڑی ہے، ایجنسیز کام کر رہی ہیں۔ بہت جلد یہ مجرم گرفتار ہوں گے۔ تو یہ کہاں سے تعلق رکھتے تھے، کیا یہ خارجی تھے اور کیا یہ کسی پولیٹیکل پارٹی، یا آپ یہ کہہ لیں کہ پی ٹی آئی سے ان کا کوئی تعلق تھا، یہ بھی واضح ہو جائے گا۔ اور جب یہ واضح ہوگا تو سمجھ آئے گی کہ یہ معاملہ کیوں اٹھایا جا رہا ہے۔ اسلام آباد پنجاب اور خیبر پختونخوا کی سرحد پر واقع ہے اور اس پر اسلام آباد میں اس وقت بھی افغان مہاجرین کی بڑی تعداد ہماری اطلاعات کے مطابق موجود ہے، اس کے گرد و نواح میں بھی موجود ہے۔ ان پر نظر رکھنا ضروری ہے، خارجیوں کو دیکھنا ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے شر پسندوں کو بھی دیکھنا ضروری ہے۔ اسلام آباد ہمارا دارالحکومت ہے، یہاں کا امن و امان خراب ہوگا تو امیج جو ہے وہ بیرونی دنیا تک خراب جائے گا۔ حکومت کام کر رہی ہے، ہم کو بھی اپنے گرد و نواح پر نظر رکھنی ہے تاکہ اگر کوئی مشکوک شخص ہمیں نظر آئے تو ہم اسے گرفتار کرائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔